उठे शारदा ठे औखे मने दे। मैं उसका अंतरा था, सितारों मेरा साथ क्या दे सकोगे, मेरे साथ चलने की कोशिश न करना। क्योंकि आपको क्लासिकल तो हमारा अपना गाना है ना, आपको भी तो होना चाहिए। कलासी माल कौन सा गाया ना दे रे तुम ताना तिर ना गाए वो तेज थे ताना ना ओ देता ना दे रे नु। तो उसमें मैं गई तो मुझे तारिक अजीज़ थे उसके ड्यूटी मैनेजर, वो थे ड्यूटी ऑफिसर्स तारिक अजीज़ हमारे मरहूम। तो उन्होंने मुझे कहा कि सोया उस गाने की बड़ी वो है ऐसी बातों में। उसने कहा उसको बोरी भरी आती है फरमाइश की, हंसी आती है अपनी मोहब्बत तो है एक कागज़ की नाव, रूह आओ ठहर जाओ आंखों में थोड़ा सा दम है, शमा बन के महफिल में हम जल रहे हैं। उनके घर गए, बड़ी उन्होंने खास, क्योंकि उनका पहले से था, मेरे उस्ताद से रब्ता था, बम्बई से ही था। तो वो फिर बहुत प्यार से मिले, रखा भाई अब आराम करो बैठो ये वो। सुबह को भाई बैठेंगे महफिल जमाएंगे। सुबह को भी कोई 11-12 बजे खान साहब बैठे, उनके रिश्तेदार वगैरह आके बैठे सारे, तबला उन्हीं में से किसी ने बजाया, सारंगी भी उन्हीं में से किसी ने बजाई और मैं गाई। हाँ उसके बाद मैंने क्या राग गाया, जौनपुरी, उस वक्त उस टाइम पे जौनपुरी गाया। करम करोगे मों पे साईं, करम करोगे। मैं उनके घर में रह के 2-3 दिन, तो वहाँ पे थोड़ा ना थोड़ा कुछ ना कुछ होता ही रहा ना। तो फिर वो खान साहब ने कहा कि मैं आप ये हो गया बस हमारे पैसे ख़त्म होने, अपने हमने वापस आना है मुल्तान। तो मेरे मामू ने तो वालदा ने कहा मैं खान साहब इजाज़त देनी चाहिए जाएं, अब एक हफ्ता होने वाले होगा हमें। तो खान साहब कहा नहीं मैं नहीं जाने दूँगा, तुम लोग ने यही रहना है चुप। अब ये कोई नहीं पूछ रहा कि यहाँ आपके पास कहाँ रहना है, क्या करना है, कहाँ से खाना पीना है, इज्जत और लिहाज का दौर था जी। तो उन्होंने अपने शागिर्द को, मेरे उस्ताद जी के शागिर्द था खान साहब गफूर खान सारंगी में, तो उन्होंने उसको बुलाया और उनसे कहा शकूर उनके लिए बंदोबस्त करो निपिया रोड पे। निपिया रोड गाने का रोड है, सबको पता है इस चीज़ का, उसमें हर अच्छा बुरा हर काम भी होता है, हर गाना बजाना भी होता है। तो उनकी शागिर्द थी रेशम बाई, तो उनका कोई 3 मंजिला वहीं पे ही घर था, उन्होंने ऊपर वाली मंजिल खाली पड़ी थी उनके, हम वहाँ रहने लगे। रेशम बाई खुद भी गाती थी? हाँ वो खुद भी गाती थी मगर सादा सा गाना था उनका। और वो वहाँ रहने लगे, मेरे बच्चे वहीं चूल्हे पे, वो एक ही कमरा था उसी में सोते थे हम लोग। कभी ऐसा नहीं था, हम तो खुले घरों में रहने वाले, बचपन आज़ाद बचपन, पूरे मोहल्ले में दौड़ना फिरना मेरी याद। और वहाँ पे हम खाना भी पकाते थे, वहीं रहते भी थे, वहाँ छोटा सा गुसल खाना भी था, नहाते भी थे, वहीं सब कुछ होता था। तो वहाँ से अब खान साहब महफिलें होती थी वहाँ पे निपिया रोड पे, फलां जगह पे, फलां गली में वो डेरे बने हुए थे जहाँ पे गवैये गाते हैं, वो सब लोग सुनने वाले आते हैं, उसमें गवैये भी हैं, समझदार भी हैं, सब तरह के लोग हैं। तो वो मैंने बहुत गाए वहाँ पे, और उसमें और खान साहब भी उसी में होते थे। खान साहब बुंदू खां वो आ जाते थे? हाँ आ जा, उनको लेके आते थे, उठा के लाते थे, नहीं चल सकते थे, और छोटा सा उनका खत था और जैसे मैंने देखा उनको, और ऐसे बाजुओं पे उठा के लेके आते थे और बिठा देते थे ऐसे करके। तो ये सब चलता रहता था मेरे बच्चे। और मैंने खान साहब बड़े गुलाम अली खां को एक महफिल में वहीं मैं ही गाई और वहीं पे देखा। हाँ तो वो मैंने गाया, मुझे जो मेरे उस्ताद ने शुरू से मुझे सुबह को भैरवी, शाम को इमन ये सिखाया, ये मेरी तालीम यही रही 2 साल। अच्छा ये भैरवी का क्या किस्सा है? ये जो हमारा पूरा वसेब है इसमें भैरवी का एक खास जादू है, सहर है, लोग बहुत गाते हैं इसको। और भैरवी में बंदा सुने तो ऐसे आंखों में आंसू आने। ये राग ही बड़ा ऐसा है कि आप दिन रात इसको गाता है, और कोई राग आप नहीं गा सकते। दिन का है तो रात को अच्छा नहीं लगेगा, रात का है तो दिन को अच्छा नहीं लगेगा। एक भैरवी सदा सुहागिन है कि जब भी इसको आप गाएं, काफी में गाएं। हाँ अब ठाठ है ये मेरे बच्चे, एक माँ है, ये क्लासिकल की अम्मा है,
सब गानों वालों की अम्मा है, 7 सुर की अम्मा है। सा रे ग म प ध नि सा सा नि ध प रे सा, जो भी गाएं आप वो वही जम जाता है और जच जाता है। चाहे उसे आप कितना भी कोई बड़ा राग गा के बैठे हैं, जो भी है, तो भाई ठुमरी है, गज़ल है, गीत है, और खुद उसका अपना ख्याल है, बड़ा मुश्किल। इसका अस्थाई ख्याल बहुत कम गाया जाता है, ठुमरी ज़्यादा गाई जाती है, नहीं सुनते। मुझे याद है पानिया भरन कैसे जाऊं, ये था आड़े में राग, जो ताल है आड़ा है। मोरियाली मग में कान ठाड़ो, बसिया बजावे पानिया भरन कैसे जाऊं। वो मैंने जल्दी में सुना दिया। इसके मेरे बनते थे दर्जे, 3 दर्जे बनते थे। ये बड़ी बात थी ये उसमें। ये था पानिया भरन कैसे जाऊं, फिर दूसरा दर्जा पानिया भरन कैसे जाऊं, मोरियाली मग में कान ठाड़ो, बसिया बजावे पानिया भरन कैसे जाऊं। एक दर्जा हो गया। अब आया मेरे बच्चे तीसरा, पानिया भरन कैसे जाऊं, मोरियाली मग में कान ठाड़ो, बसिया बजावे पानिया भरन कैसे जाऊं। तीसरा, फिर चौथा आया, पानिया भरन कैसे जाऊं, मोरियाली मग में कान ठाड़ो, बसिया बजावे पानिया भरन कैसे जाऊं, कैसे जाऊं, कैसे जाऊं। ये वो उस ताल के हिसाब से चलता था ना। ये तो नहीं कि वैसे ही कि उसमें हम दायरे में घूम, नहीं। वो फिर उसके वो दर्जे जो बनते थे ना, वैसे उनकी लय के साथ, जगहों के साथ, इस जगह से इसको बनाना है, इस जगह से इसको बनाना है, धा तिट किट धा, इससे इसको बनाना है, तिन इसको इससे बनाना है। ये ऐसी चीज़ें, ये बहुत मुश्किल काम है, बहुत मुश्किल काम है क्लासिकल। मगर सिखाने वाला अच्छा तो कोई भी मुश्किल नहीं है, तो मैं अपना बता रही हूँ। फिर उसमें इसी में ये बात आती है, मेरे उस्तादों ने बड़े एतराज़ किए। मेरे मामा छोटा सा मुँह, भाई 2 साल हो गए, एक महाजर को रखा गाने के लिए, उसने क्या गवाया, क्या सुबह भैरवी शाम को मन, ये तो बच्चे भी गाते हैं, ये कौन सी बड़ी बात है ना। तो वो मेरे उस्ताद बड़े जहांदीदा आदमी, बड़े मशहूर लोग और बड़े दुनिया देखी हुई, तो उन्होंने कहा चौधरी साहब आपका मुँह बड़ा छोटा छोटा सा हो गया है कुछ दिनों से, ऐसे मजाक में कहा सब कोई बात नहीं, कोई बात नहीं है। उन्होंने कहा कि कोई बात ज़रूर है, मुझे बताए। उसने कहा सब ऐसी बातें हो रही हैं, ऐसे ही, मुझे इससे कोई फ़र्क नहीं, हम लोग को नहीं पड़ता, हमारे पास आप बैठे हैं तो सब कुछ है, जिस तरह से आप हैं तो हमारे पास सब कुछ है अल्लाह की तरफ से। तो उन्होंने कहा फिर ये कोई बात नहीं है, सुबह इलायची फिरवा दीजिए। इलायची का मतलब है प्लेट में इलायची जाती हैं, आप वैसे फेर के सबको कह देते हैं कि जी आप फलां टाइम पे फलां घर आ जाए, या वो डेले पे आ जाए, वहाँ पे गाना है बजाना है, तो आ जाएंगे उसी टाइम पे सब लोग, गुनी लोग जितने भी हैं ना। तो एक तरह का इनविटेशन हो गया ना, एक तरह का इनविटेशन कि सबको चांदी की प्लेट होती है। खैर मुझे सारे को तो चांदी की प्लेट कोई नहीं है, हमारे पास वही तांबे की होगी ना जिसपे लाची रखी होगी। खैर वो अब तो तांबा भी इतना महंगा हो गया। खैर उसके बाद वो हो गया ऊपर, हमारे जहाँ मैं सीखती थी बहुत बड़ा कमरा था ऊपर, हवेली भी थी बहुत बड़ी। तो वो सब लोग इकट्ठे हो गए चाय पानी के बाद। सब मेरे उस्ताद जी ने कहा ये आपकी शागिर्द है, मुझे इससे कोई वो नहीं लेना देना, ये जब बनेगी ये आपकी भी है, आप भी आया करें, इसको सिखाया करें, आके मेरे साथ बैठ के बजाया करें इसको, ये आपकी है मेरी नहीं है। अगर आपका दिल चाहता है तो आप यहाँ मेरे साथ शामिल होकर इसके साथ गाया बजाया करें, इसको सिखाया करें। ये बातें होती रही। फिर उन्होंने कहा कि आप लोगों को सबका एतराज़ है कि जी क्या गवाया, एक बाहर वाले बंदे से गाना सीखा तो उसने क्या गवाया, भैरवी और एमन, ये तो बच्चे गाते हैं ना, ये कौन सी ऐसी बड़ी बात। तो उन्होंने कहा इसका भी मैं आपको एक आसान सा हाल बताता हूँ कि मैंने इसको ये 2 साल क्यों गवाया है। वैसे अल्लाह की रहमत है, इसको ख्याल अंतरे अस्ताएँ तराने तो वो खुदा गाते थे, तो मेरा तो जहन वो बना हुआ था ना ऐसे कि जैसे अल्लाह ताला ने बनाया है, बिल्कुल ये अल्लाह ताला का बनाया हुआ है ना। मैं तो ऐसी थी जैसे फूंक मार उड़ जाऊं। भूलो पहलवान आया, मेरे उस्ताद के पहलवानों का शौक था ना, वो आज़म उनके वो
पहलवान थे, फलाना फलाना हुआ है। उन्होंने कहा इस लड़की का तो ये जो गाना है हमारा काम है, ये तो पहलवानी वाला, तो चौधरी ये तो ऐसे फूंक से उड़ जाए है, इसके खाने पीने हम देखे खा जाते, इसके खाने पीने का करो। उसने कहा इसको तो इतना सा कोई चीज़ घी ज़्यादा दे देते हैं तो ये तो बीमार हो जाती, बुखार हो जाता है इसे। तो मेरे बच्चे उस वक्त उन्होंने कहा कि ये सुनिए ज़रा ये थोड़ा सा। उसने कहा हाँ भाई सुरैया तुम्हें मालकास याद है? मुझे नहीं याद था, है ना। अच्छा। मैं डर गई यार। उन्होंने कहा डरने की बात नहीं है, भैरवी गाती हो? जी। कितने सुर है, क्या कैसे गाती हो? भैरवी तो मेरे घर की हो गई थी ना, क्योंकि 2 साल मैंने गाया है, मेरी यार है ना। वाह। उसने कहा ताने फिरो, फलां करो, ये करो, वो करो। अच्छा आप क्या करो, इसमें से रिखब और पंचम निकाल दो। अच्छा। वाह। सुनाओ कैसे करोगी? मैंने डरते टाइम सा ग मा धा नी नी सा सा नी ध म ग ग म ग सा नी नी सा धा नी सा। उसने कहा अब उसको वैसे ही गाओ जैसे अभी भैरवी में ताने कहीं फला। अब वो ताकत नहीं है ताने कहीं, वो तैयारी जाती है ऐसे जैसे ऐसे जाती है बंदा। ताने कहीं, सलाब कहा, सब कुछ कहा, ख्याल नहीं आता था, सुना ही नहीं था, ख्याल भी नहीं आता। उसने ये हो गया। उसने कहा अच्छा आप इमन तो याद है ना तुम्हें? मैंने कहा जी इमन याद है। हाँ तो क्या से आरोही करो उसकी, आरोही अमरोही करो। सा सा ग म ध नि सा, वैसे करो। रिखा भी निकालो, पंचा भी निकालो, है ना। सा ग म ध नि सा सा नि ध म ग ग म ग सा ध ध सा ग म ध म ग म ग सा। चलो इसे भी ऐसे गाओ जैसे मन को गाती हो ना। इसमें ताने कहो करके तो क्या हाँ ये करते रहो। उन्होंने कहा अब वो बन गया मालकास, जो भैरवी का निकाला। अब इससे कितना सादी बात है, आप कर सके ना कर सके, करने की बात है, ये भी तो फिर करने की बात है ना। आपके लिए आसान जी बिल्कुल। तो फिर उन्होंने कहा जो तुमने ये जो गाया एमन वाला, उन्होंने कहा ये हिंडोल बन गया। वाह वाह। उन्होंने कहा अब इंशाल्लाह ये रेडियो पर, क्योंकि रेडियो का होगा था दुनिया सारी में, अब भी है तो रेडियो था जिसमें रेडियो में गा लिया, वो बड़ी बात हो गई ना, है ना, जो वहाँ पे प्रूफ हो गया मेरी तरह। तो उन्होंने कहा कि ये जब गाएगी मालकास के लिए इसको कोई मुश्किल नहीं होगी, इसकी वहाँ से डिटेल आएगी गानों की, रागों की गाएगी, तो इसको मालकास हो तो मैं ये फलां से इसको ख्याल सिखा दूंगा, अस्थाई सिखा दूंगा। बना मालकास का ख्याल बना तराना ना दे तुम तना दिन ताल तेज तेज जैसे तैयारी ताना देते हैं। तो वो कमाऊंगा तो वो भी इसको हिंडोल गाना, तो ये भाई वही है, वही सब कुछ है, चलो वही निकाल दो। रिखा पंचम ये खुद ही कर लेगी, ये तो खुद भी कर लेगी, ये ख्याल में बताऊंगा इसे, बाकी ये कर लेगी। उसने कहा इसलिए मैंने ये इसकी बुनियाद बेस बना, इसका ये बनाया है। अब इसने मारवा गाना है तो उसको मैं क्या कहूँगा, ये मारवा जो है ये आते जाते ही वो है संकीर्तन है, जाते हुए भी संकीर्तन है, आते हुए भी संकीर्तन है। ये तो इसमें कौन कौन से सुर नहीं लगते, कौन कौन से लगते हैं, तो इसको फौरन पता लग जाएगा, इसको मुश्किल नहीं होगी। सिर्फ मेरी मुश्किल के लिए है ना, ये नहीं कि मेरी गुस्ताखी के लिए, मुश्किल के लिए है ना, मेरी तरह तेरी सारी मुझे इसको मेरी ज़रूरत नहीं रहेगी। जी आपने किया ये सारा कराची का जो आपका विजिट था, उसके बाद वो हो गया, फिर उसके बाद आपका एक सफ़र है लाहौर का, जो आपका टेस्ट हुआ वहाँ पे मजीद निज़ामी जो उन्होंने मुझे रेडियो पाकिस्तान लाहौर के, जी हाँ, और वो जो वाक़या है वो बड़ा दिलचस्प है आपकी ज़िंदगी का। वो वहाँ पे ये हुआ कि अल्लाह की रहमत इतनी उसमें शोहरत हो गई गाने बजाने वाले लोगों में, तो उन्होंने
कोई वो भी हमारे ही लोगों में से थे, कोई अफसर थे रेडियो के। हम रेडियो पे अब साथ मेरे को रेडियो को बड़ा शौक था, तो ज़रा सा मैं ढीला पड़ती थी, बुखार होता था गाते हुए या मेहनत। ये बहुत अच्छा किस्सा है, तो बड़ा बड़े इंटरेस्टिंग। बेचारे हाँ भाई देखो, अब वो अपने भाई को किसी को मुखातिब करना, रेडियो से अनाउंसमेंट हो रही है, सुरैया बेगम अब आपको फलां राग सुनाएंगी, मुतसिली मुझे। तो फिर उसके बाद सुरैया शुरू हो जाएगी, राग मुझे तसल्ली देते थे, भाई ये वक्त आएगा, और मुझे उससे कोई इतनी तसल्ली नहीं होती थी। मेरे जहन में उस वक्त भी वही अपने ही थे वो गाने फिल्मों के, वो सब ये चीज़ थी। और इसके लिए तो ये सबसे आपको दिलचस्प बात बताऊं कि मेरा उस्ताद बेचारा जब वो हुक्म था ना कि जब मैं आऊँ तो मुझे आवाज़ आए गली में से कि सुरैया सुर भर रही है। अब क्या पता, मेरी अम्मा मुझे नमाज़ पढ़ के बेचारी ऊपर अकेली बिठा देती, बाजा का एक उतार हटा के सुर बन जाए, वो छिड़ा रहते सा, वो बाजा का हल्का सा वो करके सा अल्लाह अल्लाह, कितनी सांस खींचते जाओ, थोड़ी है अल्लाह अल्लाह, बढ़िया उससे से बढ़ाओ, बढ़ाते जाओ बढ़ाते, मगर सुर एक ही है, सा नी भी नहीं लग रही, रे भी नहीं लग रही, सा नी रे सा ना, सा ही है एक, वो करना है। ये बातें कितनी इस वक्त मुझे ऐसे लग रही बड़ी मेरे साथ बीती हुई आसान, मुश्किल थी उस वक्त, मगर अब मुझे लग रहा है कितनी आसान है। आप गाना सीखने चाहते हैं, कोई और बच्चे मुझे सुने, उनको जो जिनको शौक़ है क्लासिकल का, उनको पता लगेगा कि भाई ये कैसे है। उस्ताद चाहे नाराज़ हों चाहे खुश हों, जो इसको सीखे हुए हैं, जो आगे सिखाने वाले हैं या सिखाते हैं, क्योंकि इतना ओपन, ये ओपन है ना, बिल्कुल ओपन है ना, ये बात की ओपन है। सागम मालकौस क्या है भाई, सागम धनी सा नि द म ग म करने का काम है ना, जो करेगा तो वही फिर जा सकेगा। सागम धनी सा सा नि द म ग म ग सा नि सा धा नि सा। हाँ देखो, इसमें आपने उसने मुझे ख्याल करा, आज ने आए पलमवा, आज ने हिंडौल हो गया मेरी जान। और ऐसे ही रहा, जैसे डिटेल आती थी वो हमसे नहीं पूछते थे कि क्या गाना है, उनकी अपनी मर्जी के राग आते थे। और अगर वो ना आए तो फौरन ओहो, बड़ा मुश्किल के आपने राग लिखे आते थे कि सुबह को आपने ये गाना है, शाम को आपने ये गाना है, रात को आखिरी जो ट्रांसमिशन का जो आखिरी एंड होता था उस वक्त आपने ये गाना है। मेरे उस्ताद जी बैठे होते थे, वही बात जो मैंने आपसे कही है, वही सिखा दे। हमारा उनको अस्थाई यंत्र याद होते थे, तराने याद होते थे, सब चीज़ याद, ऐसे एक ख़जाना मैंने बहुत कम लोगों में देखा है, ख़जाना होता था, फटाफट ऐसे यूं था। तो जिस दिन बुलावा आया, हाँ तो वो बात रह गई, वो मेरी मशहूर कराची वाली, वहाँ पे हम गए, ये जो थी ना, आपको इससे आएगा, वो एक्ट्रेस थी नसरीन, किसी फिल्म में भी आई थी, इसकी सलमा आगा की माँ, नसरीन माँ, और अनवर बाई जो थी मशहूर थी कोई गाने वाली, वो उनकी नानी, और फिर सरदार बाई थी बहुत बड़ी गाने वाली, जिन्होंने कवियों को भी सिखाया हुआ था, बुढ़ी थी, उनको पता लगी तो उन्होंने वो घर में महफिल रखी, उसमें वो मजीद निज़ामी साहब मरहूम अल्लाह उन्हें बहुत उन पर नवाज़ी हूँ अल्लाह की। हाँ वो सर लाहौर की डायरेक्टर थे वो, तो हम वो भी थे वहीं पे, और वो भी बुज़ुर्ग खातून भी आई, और फिर मैंने वहाँ गाया, यही क्लासिकल अपना ही गाया जो था गाया। तो उस पर उन्होंने बताया कि खान साहब आप सुरैया को बात करने लगे चाय वाय पीने में इसमें, तो कहने के खान साहब आप इसको रेडियो पे नहीं ले गए कराची पे? तो खान साहब बड़े दिल बर्दाश्ता थे, हम गए थे वहाँ पे बड़े शौक़ से, तो उन्होंने वहाँ पे जो अब हम वहाँ पे ट्रायल ले रहे हैं, जो सुन रहे हैं मुझे, उन्होंने कहा बच्ची का गाना ठीक है, मगर अभी ये बच्ची है, ऐसे तो टाइम देखना भी नहीं आता, मेरे को आंधा ही कोई ना है, मुझे आता ही नहीं टाइम देखना भी नहीं आता। अच्छा, तो उन्होंने कहा इसको थोड़ा 1 साल और है ना, 1 साल के लिए और ठहर जाए। हाँ जी, वो टाइम की वजाहत ये है कि उस वक्त टाइम देखकर, क्योंकि लाइव प्रोग्राम जाता था तो सिंगर टाइम देख के या किसी इशारे से फिर उसको वाइंड अप करना होता था। लाइव गाना, उस गाने का मज़ा ही कुछ और था, यहाँ पे रिकॉर्डिंग ये हो फला हो, वो और चीज़, वो बहुत सारा जो गया सो गया है उसी पे। हाँ जो गया, आप बेलय हो जाएं, बेसुरे हो जाएं,
बेरा के हो जाएं। اور اسی ہی کراچی کی ہی محفل میں جو بات ہم سب لوگ جاننا چاہتے ہیں کہ آپ کا جو نام ملتانی کر ہے وہ بھی تو وہیں سے آپ کو عنایت ہوا ہے نا, تو اس کا ذکر بھی آپ تھوڑا سا کر دیجئے. خان صاحب کو لوگ بڑی اہم بات ہے, بڑی اہم بات, اچھی بات ہے, یاد شکر مجھے خود بھی یاد آئی اسی کہنے سے. تو وہ تھے خان صاحب, کیونکہ اس وقت بھی بجاتے تھے, بڑا لوگ مانتے تھے جیسے کسی دیوتا کو مانتے ہیں. اور اس وقت وہ تھا تو ہماری پارٹیشن ہو چکی تھی, مگر لوگ آتے جاتے رہتے تھے. تو پام گرو ایک ہوٹل ہوتا تھا, اب تو وہ نہیں ہے, بہت عرصے سے نہیں ہے. تو اس ہوٹل میں انہوں نے وہ رکھا ہوا تھا پروگرام جو انہوں نے بنایا ہوا تھا, تو خان صاحب نے بجانا تھا. تو میرے استاد جی نے کہا خان غلام نبی آپ بھی چلیں, ثریا بچی کو بھی لے چلتے ہیں, اور وہاں چلتے ہیں. اس میں آ گئے. تو پھر انہوں نے کہا کہ یہ بچی کون ہے, پوچھا سارا جی میں کو پوچھتے. تو اس نے کہا, انہیں کہ سیکھ رہی ہے ابھی بچی ہے. اس نے کہا تھوڑی سا گا دے. تو ایسے شام ہی کا ٹائم تھا, تو وہ تھا بھی ایمن ہی مجھے زیادہ وہ, تو میں نے ایمن گا دیا وہاں پہ. اس کے بعد بس خان صاحب بتایا, اس کے بعد بڑی لوگ کھڑے ہوئے عزت سے, کھانا وغیرہ سارا. تو انہوں نے کہا کہ بچی بہت اچھا سیکھ رہی ہے خان صاحب. انہوں نے کہا جی میرے بھائی ہیں غلام نبی خان کی شاگرد ہے, یہ سکھا خان صاحب بندو خانے کا, ان سے سیکھ رہی ہے, اور مجھے سنانے کے لیے آئے تھے. ایسی بڑی تعریف ہے کہ ان بزرگ ان کو اللہ جنت نصیب کرے. اور اس میں پھر انہوں نے یہ کہا کہ ان کا تعلق کدھر سے, کہاں کہ یہ لوگ رہنے والے. انہوں نے کہا ملتان کے. خان صاحب یہ بچی, مجھے یاد ہے کہ بڑے بڑے لمبے لمبے لوگ سیٹ سے, بڑی بڑی پگڑیوں والے, مجھے یہ یاد ہے پورا. تو انہوں نے کہا خان صاحب اس کا نام کیا ہے, ثریا بیگم یا ثریا بی بی. جی یہ سارا اپنا ملتان کا ہمارا جیسے ہے. تو انہوں نے کہا جی ثریا ہی ہے نام, تو ثریا ہے, بی بی بولے یا بیگم یا جو. کیوں نہ ملتانی کر رکھا جائے. بندو خان صاحب نے کہا نا, انہوں نے جو مہمان آئے تھے وہاں پہ, جو کہ ہمارے تو کر نہیں ہے نا یہاں پہ, یہاں پر تو کوئی بھی نہیں ہے, یہاں ملتانی ہے. تو انہوں نے کہا ثریا ملتانی کر ہونا چاہیے, خدا کی شان. اور انہوں نے ایسے دیکھا, میں اس سے غلام نبی آپ سن رہے ہیں نا بھائی, ایسے بڑے دھیمے اور بہت بندو خان صاحب نے کہا آپ سن رہے ہیں نا. انہوں نے کہا سن رہے ہیں نا بھائی. انہوں نے کہا جی حضور بہت ادب کرنا بھی چاہیے, وہ اولیاء اللہ تھے. تو ایسے اس نے کہا پھر یہ جو نام ہے نا, اس کو اور کوئی نہیں رکھنا, اس کو رکھنا ہی رکھنا ہے, بدلنا نہیں. اور اس کو بڑے بھاگ لگیں گے اس نام. واہ واہ واہ, دعائیں ملی ہر طرف سے دعائیں. اس نام کو یہ نہیں آکا میرا آکے, اس نام کو بڑے بھاگ لگیں گے, اس کو نہیں ہٹانا. اور اس کا ہوا بھی یہی کہ یہاں جب پہ آئے یہی باتیں ہوئیں ملتان میں آ کے, حتیٰ کہ میرے بھائی نے بھی مخالفت کی کہ کار اچھا نہیں لگتا, ملتانی ٹھیک ہے, ثریا ملتانی. تو کار تو اچھا نہیں لگتا. میرے استاد نے کہا نہیں, ایک ولی نے کہا ہے کر ہی رہے گا, یہ اس کو میں نہیں ہٹانے دوں گا. نہیں ہٹانے. بڑا دبنگ آدمی. اور یہ سوال امی سے آلموسٹ ماشاءاللہ ان کو گاتے ہوئے جو ہے 70 ایئرز ہو گئے. آج یہ محفل ہم نے سجائی ہے, اس میں یہ بات ہے, اور سب لوگ یہی سوال پوچھتے ہیں کہ یہ کر کہاں سے آیا, کر کیسے آیا. اور میں ایک چھوٹا سا واقعہ آپ کو بتاؤں. جب کبھی سفر کرنا اور کوئی پوچھتا جہاز میں یا اس میں کہ آپ کہاں سے آئے ہیں, تو میں کہتی تھی ملتان سے. تو بڑے لوگ مجھے کہتے تھے اچھا ملتان میں آپ جانتی ہیں ثریا ملتانی کا بھی رہتی ہے. تو پھر میں کہتی کہ میری امی ہے وہ, تو بس وہ سارے وہاں پہ, اچھا ہم انہیں کیسے مل سکتے ہیں. تو وہ اللہ تعالیٰ نے اتنی ماشاءاللہ, ناٹ ایز اے مدر میں کہتی ہوں, ایز این آرٹسٹ بھی میں کہوں تو اللہ تعالیٰ نے ان کو ماشاءاللہ بہت کرم نوازی کی. راحت کی بات کا وہ پھر وہ ٹوک رہی ہوں آپ لوگوں کو بتانے کے لیے. محبوب کے شروع سے لے کے جب نام ہو گیا, جا رہے ہیں آ رہے ہیں, وہ ذکر ہے کہ ملتان میں کیوں نہ رہے. لوگ کہتے تھے لاہور میں رہیں, اتنا کام ہے یہاں پہ, ریڈیو کا بھی ہے, کانفرنسیں بھی ہوتی تھیں, فنکشن بھی ہوتے تھے, کلبوں کے بھی ہوتے تھے, بہت کچھ, کیونکہ کلاسیکل کا بڑا دور تھا, دور بھی تھا. اب تو پھر ریڈیو سے وہ ہمدانی صاحب تھے, انہوں نے کہا کہ ایسے لوگ کیسے خود کی قسمت لوگ ملے جو مجھے اردو کا لہجہ بھی بتاتے, غزل گانے کا باسی اطفال ہے دنیا میرے آگے, اس کا کیا مطلب ہے, غالب کا کیا ہے. امی سے کہا کہ بی بی اس آپ سریکی کہتے ہیں نا, ملتانی کہا جاتا تھا. تو انہوں نے کہا بی بی اس کو کافی گوائے, آپ کی اپنی کافی ہے, اور اس کو کافی نہیں سکھا رہی ہیں. اس میں کلاسیکل میں اس میں کیا فرق ہے. آپ لوگوں کو پتہ نہیں یاد ہوگا, اس وقت بچے ہوں گے یا پیدا نہیں ہوئے ہوں گے, تو ایک پروگرام ہوتا تھا ان کا پنجابی کا, اور اس کا وہ نظام دین,
اور امام دین، تو اس میں عموماً پنجابی گانا یا کافی ایسا پنجابی کا ایسا فوک ہی رکھا جاتا تھا، اس میں فوک ہوتا تھا اس میں. تو کسی کو آپ کافی کب آئیں؟ یہ تو کافی بڑی اچھی آپ کی اپنی ہے. ہمدانی صاحب نے کہا، رضا علی ہمدانی صاحب. تو ان کے بیٹے بھی آئے تھے، کیا نام بی تھے وہ، بی بھی بڑی ہماری براڈ کاسٹر تھی، اس کی ٹی وی کی بڑی اناؤنسمنٹ کرنے والی، مہاپارا کے سبتر ان کے بیٹے سبتر. تو پھر کافی سیکھی یہاں پہ آ کے. خان صاحب جمال الدین خان سے، ہمارے ملتانی جیسے بزرگ درویش لوگ سارے، ہم سب درویش ہی ہیں نا. جمال الدین صاحب جو ہیں وہ بھی وہیں رہتے تھے؟ نہیں نہ بھیڑی پوترا نہیں، یہ تھے نکارچی خاندان سے. لیکن رہتے ملتان میں. یہ ادھر النگ پہ ہو گیا نکارچی خاندان، جیسے بلے خان نیا آپ کو استاد بلے خان صاحب طبلے میں اور ان بہت کے بڑا بڑے نام. بڑے، ان کا بڑا بڑا استاد امام بخش کچھ ایسا نام تھا، بہت بڑا طبلہ بجانے والا تھا اور بہت غرور والا، اور ایسے جھٹکتا تھا ہاتھ کو دوسرے کے. یہ ملتان کے یہ دو بڑے گھرانے مشہور ہوئے، نکارچی اور بھیڑی پوترا، جی، جن کے بہت سارے بجانے والے میں یہ سب سے ماسٹر. کیونکہ نکارہ بجاتے تھے یہ لوگ، کیونکہ لائق کار تھے یہ لوگ. پھر ان کا اور استاد وہ بھی ہم نے دیکھا، وہ تو بیچارے ایسے آتے تھے میرا گانا سنے، بہت پیار کرتے تھے. جمال الدین صاحب سے پھر کافی سیکھی. ہاں جمال الدین صاحب سے کافی سیکھی. پہلے روٹھے یار ڈاڈے اوکھے میرے، اور وہ بڑی پاپولر ہوئی، بہت پاپولر ہوئی، پروگرام میں لگائیں گے. روٹھے یار ڈاڈے اوکھے منے دے، ترلے تے منتا چارے کری دے، ہو ترلے تے منتا چارے کری دے، روٹھے یار ڈاڈے اوکھے منے دے. کیا بات. اتنا اچھا کاریگر استاد اور بڑا شدہ معمولی آدمی، مطلب ہم احساس کوئی نہیں. اصل میں اجزو انکساری ملتان کا حصہ ہے بہت بڑا. آپ ان کا اجز دیکھ لیں، بڑے بڑے آرٹسٹ جن کو ملتان میں نے دیکھا اپنے بچپن میں، کہ اتنے بڑے بڑے گائک، اتنے بڑے بڑے میوزیشین، اور نہ ان کے پراپر بہت زیادہ کوئی شو شاہ نہیں تھی. یہ جیسے اپر پنجاب میں جاتے ہیں تو وہاں ذرا اس کا پامپ اینڈ شو جسے ہم کہتے ہیں، نہیں بہت زیادہ. یہاں کے آرٹسٹ میں اچھا جمال صاحب نے پیسے لیے؟ اس لیے میں پوچھ رہی ہوں کہ آپ کے استاد غلام نبی خان صاحب نے تو ایک پیسہ نہ لیا. اچھا انہوں نے ان کو ہم دیتے تھے 10 روپے کیا ہے اس زمانے میں. نہیں اس زمانے میں ٹھیک تھے، کچھ دیتے تھے، کچھ میرے ماموں ہی دیتے تھے. اچھا پہلے آپ نے جو پہلا گانا مشہور ہوا آپ کا اور جس نے پورے اس طرف تو ہندوستان میں آپ کی شہرت کر دی، دھوم مچا دی، 1960 میں گایا آپ نے گارڈن کالج پنڈی میں. ہاں وہ پرانا، وہ ہر چیز دا میرے شکر اللہ، میرا خیال ہے ہر بندے دا کوئی نہ کوئی گراؤنڈ ہوندے پچھلے کئی چیز دا جڑا مشہور تھیندے یا جو بھی تھیندے. بشیر صاحبان وہ بھی بڑا اچھا گاون والا ہے، میرے استاد دا رشتہ دار ہے. وہ والا آندے جڑے آندے پر سارے کو تاندے ہی ہیں نا، سارے گھر دے تاندے ہی ہیں. بشیر صاحب نے آپ کو وہ بشیر سے کہہ رہے کہ ایسے سن رہے میرے استاد جی کے بھائی بھی سارے، ہماری جوانوں کی محفل لگی ہوئی نا، اب استاد جی اس میں نہیں ہیں. انہوں نے کہا کہ یہ غزل یہ وہ سناتے رہے، ایسی بہت اچھا گاتے تھے. تو پھر کہنے لگے سنیا یہ غزل ہے تو بڑی معمولی. اس وقت شعرا کو گایا جاتا تھا. ہاں بشیر صاحب کہہ رہے ہیں، مگر یہ ہے کہ کوئی وقت ایسا آ جاتا ہے کہ بندوں کو ایسی بھی چیز گانے پڑ جاتی ہے. ایسے کہہ رہے ہیں. ہاں بھائی انہیں کہ بھیروی میں ہے تو کوئی بات. ہاں کیا محبت کی جھوٹ بھڑک جائے گی آگ، جل جائے گا دل، نگاہیں ملانے کی کوشش نہ کرنا، بڑے بے مروت ہیں یہ حسن والے، کہیں دل لگانے کی کوشش. انہوں نے آخر پھر یہ سیکھ لو. انہیں بھائی لطیف میرے استاد جی کے بھائی تھے، میرے ساتھ باجا بجاتے تھے. انہوں نے کہا ہاں اچھی ہے بھائی بشیر، یہ اچھی ہے غزل، لکھوا دو ہمیں. ہے تو بڑی معمولی، مگر ہاں لکھوا دو.
کہ اس کا شہر بہر کون, کبھی کوئی پتہ نہیں. اس نے کہا مجھے نہیں پتہ, وہیں کراچی وراچی کا کوئی ہے. وہیں اس کا انترا تھا, ستاروں میرا ساتھ کیا دے سکو گے, میرے ساتھ چلنے کی کوشش نہ کرنا, میں خود دل جلا, میں خود دل جلا ہوں, یہ تم جانتے ہو, جلے کو جلانے کی کوشش نہ کرنا. واہ واہ واہ. اچھا میرے بچوں 3 مصرے ہیں وہ لکھے گئے ہمارے, نہیں گا بھی لیا سب, وہی سب کچھ ہو گیا. میں تو اب آتا ہے وہ گارڈن کا فنکشن آتا ہے بہت بڑا, ادھر رسولن بھائی اس میں کالج میں, گارڈن کالج میں, راول پنڈی, اور ادھر سے ہمارے فریدہ خانم صاحبہ, زاہدہ پروین, امانت علی, فتح علی, فلانے مہدی حسن, بنان نئے نئے اٹھ رہے تھے جو لوگ بڑے گانے والے تو تھے ہی تھے, سب تھے. اب جو بھی میرا بچہ بڑا اسٹیشن وہ جائے اسٹیج پہ تو ہوٹ, کیونکہ وہاں تو سب اسٹوڈنٹ بیٹھے ہیں, تھوڑی دیر کے بعد اٹھ کے بیچارے وہ پوچھے بھی نہ کچھ بھی نہ, اٹھ کے بعد اٹھا گئے. یہی کچھ چلتا رہا, 3-4 ایسے ہوا. تو ہمارے پروگرام مینیجر تھے ایوب رحمانی صاحب, انہوں نے میری امی سے کہا کہ امی بی بی سریا تو بچی ہے, اس کو بھیج, کہیں آپ کہیں تو بھیج دوں, محفل نہیں جم رہی, میں کہ وہ کسی کو نہیں بیٹھنے دے رہے, شاید ہو جائے کچھ ہے. تو ہم چلے گئے, بیٹھ کے ہوا, بیٹھتے ہی وہ یہی غزل گائی, کوشش نہ کرنا, بھڑک جائے گی آگ, جل جائے گا دل, ہے نا. وہ تو اس 5-6 دفعہ گائی میں نے, اس کی اتنی کلیپ, پھر سے کیا, ہاں فرمائے, پھر سے اس کو گایا. پھر اس کا یہ ہوگا ہماری اور ان کی آپس میں ایک لائن ہی لگ گئی, روحانی بچوں کی اور ہماری صاحب کی. اور میرے استاد جی کرے بھائی ہمیں کافی بھی آتی ہے, یہ ہوتا ہے وہ ہوتا ہے, کافی سنائے, ہاں وہ بھی. اچھا ہم آپ کو کلاسیکل بھی سناتے ہیں, کیونکہ آپ کو کلاسیکل تو ہمارا اپنا گانا ہے نا, آپ کو وہ بھی تو ہونا چاہیے. کلاسی مال کون سا گایا, نہ دے پھر تو ہوتا نا تیر نہ گائے وہ تیز تھے, ہاں تانا نہ او دیتا نہ او دیتا نہ دے رے نو تادیم تانا تانا نی تانی تانا نہ دیت لان دیت تانا نہ دے پھر تو ہوتا نا تیر نہ. اور تیزی اس میں تراری, وہ اتنے خوش کلیپس, بڑی مشکل سے اٹھ کے آئے ہم لوگ وہاں سے. پھر جم کیا نا ماشاء اللہ. پھر ریڈیو نے ریکارڈ کی, جب انہوں نے نذیر رحمانی صاحب کا ذکر کیا, ایوب رحمانی صاحب کا. جی پھر ریڈیو کا سارا بندوبست اتنا بھی ریکارڈ ہوا, یہ تو نہیں تھا کار کوئی اٹھ کے اس کو بلایا تو اس نے بجا لیا, وہ کیا جڑا ساؤنڈ سسٹم ریڈیو کا تھا, ارینجمنٹ ریڈیو کا تھا. پھر انہوں نے اناؤنسمنٹ کی کہ یہ فلاں دن پروگرام بجایا جائے گا, پھر لوگوں نے اس دن سنا ہوگا یا کیا ہوگا. پھر یہ خزر تو ایسے ہوئی نا, پھر سحری میں بھی بج رہی ہے, افطاری میں بھی بج رہی ہے, یہ تو بہت پاپولر ہے, جس کی کوئی انتہا ہی نہیں ہے. ہاں میں جب گئی پنڈی پہ, ہماری ایک چین چلتی تھی, کراچی, لاہور, پنڈی, پشاور, یہ ایسے ہوتا سب ریڈیوز پہ یہ ریڈیو. کوئٹہ بھی بعد میں بنا, حیدرآباد بھی بعد میں بنا, اور بھی یہ ملتان تو تھا ہی نہیں. تو اس میں گئی تو مجھے طارق عزیز تھے اس کے ڈیوٹی مینیجر, وہ تھے ڈیوٹی آفیسرز, طارق عزیز ہمارے مرحوم. تو انہوں نے مجھے کہا کہ سویا اس گانے کی بڑی وہ ہے ایسی باتوں, میں نے کہا, اس نے کہا اس کی بوری بھری آتی ہیں فرمائش کی. میں نے کہا ایسی کہاوت بولی ہے, میں کہا طارق صاحب ایسا تو نہیں ہو سکتا ہے, یہ نہیں ہو سکتا جڑا تسی کہہ رہے ہو. انہوں نے کہا چلو آؤ میرے ساتھ. ایک کمرہ ہوتا تھا جہاں فرمائش کی سب چیزیں ہوتی تھی, بوریاں یا جو بھی لیٹرز جو آتے تھے, خط لکھے جاتے تھے. جی تو نے بوریوں نے کہا یہ 5-6 بوریوں پہ جس میں ہاتھ ڈالو مرضی ڈال دو. 5-6 بوریاں اس کی چھوٹی چھوٹی ایسے بھری ہوئی, میری فرمائش اسی گانے کی. اسی کو دیکھ کے پھر اقبال شہزاد نے وہ کیا. اور جب ان کو پتہ لگا کہ شاعر ہی نہیں ہے, شہر تک نہ ہونا, ہمیں نہیں پتا تھا شہر کا تو نام ہی نہیں تھا, کاپی رائٹس کا پرابلم. اس نے 10 دن میں, پھر 10 دن لگے, مسرور انور نے پھر لکھا دوبارہ سے. ہاں اس کے کوئی 20 وہ تھے مصرے انترے سارے, یہ سب کچھ لکھے. پھر اس میں سے ہم نے یہ آفاقی صاحب, یہ ان کا پورا نام کیا ہے تھے, اب تو جنت اللہ نصیب کرے, نہ وہ بھی لکھنے والے بہت اقبال آفاقی نام تھا, علی سفیان بالکل صحیح. وہ اور طارق ہمارے فلم والے تھے, حسن طارق, کہ ہم 5-6 بندے ان کے جتنے بھی دوست بیٹھ کے اس میں سے یہ سب چنے, یہ 6 نکالے, 5 ہیں. ہاں پہلا مصرع ہے ہنسی آتی ہے اپنی, محبت تو ہے
एक कागज की नाव, रूह भी आओ, ठहर जाओ आंखों में थोड़ा सा दम है, शमा बन के शमा बन के महफिल में हम जल रहे हैं। फिल्म में 3 पांच नहीं, हर वक्फे वक्त से ना था ना, वक्फे हर एक उसके उस पे था, बीच में चलता रहा पूरा ही था। कह रहे वो गाना इतना पॉपुलर था। मुजीब साहब थे, अब पहले तो HMV के मुजीब साहब डायरेक्टर थे। उन्होंने मुझे सुबह को मैं गई, रिकॉर्डिंग थी मेरी काफ़ियों की सी टूटे यार डाढ़े ते एक वो था हिनके को होश नमाज़ा हिनके को होश नमाज़ा दे, कुठे पे है यार दे ना जाते, हिनके को उस्ताद जमाल, मैं उन पर बड़ा हंसती भी थी, मैं ज़रा खाच माच में चावड़ा बेचारा ना। अच्छा मैं गा के आऊँ तो उन्होंने कहा सुरैया चलो तुम्हें दिखाएं, ये HMV का और वो कुत्ते वाली उस कंपनी का ये एक रिकॉर्ड है कि 2 दिन में हमने रिकॉर्ड किया है तुम्हारा। अब ये जा रहा है पिंडी की तरफ, आज़ाद कश्मीर की तरफ, इधर उधर कराची, बड़े बेमुरत के रिकॉर्ड्स बने इतने ज़्यादा। मुझे नहीं पता था कि फिर रिकॉर्ड कितने दिनों में बनता है ना जी। मैं कहती ये बहुत बड़ी, उन्होंने कहा ये बहुत बड़ी बात है, ये सूखता नहीं है ना, ये सूखता इसका होता है, ये जो बनता होगा जैसे, तो कोई ऐसी बात। फिर उन्होंने गए मुझे दिखाया, वो ये नहीं दिखाया एक रिकॉर्ड दिखाया, वो बाकायदा उसमें रख रहे थे बक्सों में बना के हर एक चीज़ में। वाह, ये और इतना पॉपुलर हुआ ये गाना, और कहते फिल्म इतनी नहीं पसंद की कि जितना गाने के लिए पूरी दुनिया ने वो फिल्म बार बार देखी। जरूर इन्होंने कितना गाया, यहाँ से शुरू किया, फिर उसके बाद काफ़ी गाई, फोक गाया, फिल्मी गाने गाए, इनका कोई कैटलॉग है कि कितने गाने आप तक गा चुके हैं? कुछ आपने इसमें किया है, काम किया है? असल में अम्मी ने ज़्यादा परफॉर्म किया है रेडियोज़ के ऊपर। फिल्म के इनके जो गिनती के गाने, गुल बकावली से ये सफ़र शुरू हुआ फिल्म का 1961 में, वो उसमें अम्मी ने नज़रिया काहे मिलाई राग डाना गाया, वो उसकी भी एक स्टोरी है, वो हमने आपसे सुननी है कि वो कैसे हुआ। तो वो गाया, बड़े बेमुरवत और एक भूले से भी कोई यहाँ कह दो कि ना लगाए दे, 20 दिन का गाना था, रानी पे पिक्चर आई सा। ये फिल्म का तो इनका लिमिटेड काम है, रेडियो पे इनका ज़्यादा काम क्लासिकल का है। अब रागदारियों की आप जमा नहीं रखते कि कितना गाया, क्योंकि इनका रात के राग, सुबह के राग, क्योंकि पहले राग चलते थे, फिर गज़लें रेडियो से गाई, फिर इन्होंने गीत, फिर ख्वाजा साहब की काफियों में इनका बहुत कॉन्ट्रीब्यूशन शुरू हुआ है ना, यहाँ पे हमने उसके लिए काम किया। लेकिन कराची से भी काफियाँ चलती रहीं इनकी, और शुरू होनी चाहिए यहाँ रेडियो के साथ मिलके, और ये चीज़ें ये होनी चाहिए। कैटलॉग है इनकी, उसमें इन्होंने जो काम किया वो मतलब ऑलमोस्ट हम ये कह सकते हैं कि जैसे इन्होंने ऑलमोस्ट नियरली अंडर 1000 इनके गीत होंगे, जो काफियाँ, सरायकी, गाने, गीत, कुछ इस तरह होगा, कोई प्रॉपर हम काउंटिंग नहीं कर सकते। गज़लें भी बहुत की,